अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दज्जाल कौन है और वो कहाँ कैद है। तो बने रहे वीडियो के एंड तक और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करें। अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, दज्जाल इस वक्त किस जजीरे में कैद है? वो चंद लोग जिन्होंने दज्जाल से मुलाकात की, वो लोग उस जगह पर कैसे पहुंचे? क्या आज भी कुछ लोग दज्जाल से कांटेक्ट में हैं? वो मिस्टीरियस जजीरा, वो आइलैंड कहाँ है? आज गूगल मैप में ये जजीरा, ये आइलैंड क्यों दिखाई नहीं देता? हम इस वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब जानेंगे। दज्जाल वो फितना है जिसके मुताल्लिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक तमाम पैगंबरों ने अपने अपने उम्मतों को आगाह किया। ये कयामत तक का सबसे बदतरीन फितना करार दिया गया है। दज्जाल शैतानी कुव्वत का हामिल होगा, दुनियावी ताकतों से मालामाल होगा और उनके जरिए दुनिया में तबाही मुसल्लत कर देगा। दज्जाल इस वक्त कहाँ है और किस हालत में है, इसके मुताल्लिक एक अजीबो गरीब रिवायात हदीस के किताबों में उसका जिक्र हुआ है। तो सब कुछ बताएंगे प्यारे दोस्तों। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपकी मालूमात में बहुत इजाफा होगा। दोस्तों, स्क्रीन पर नजर आने वाला ये समुद्री इलाका कोई आम इलाका नहीं है। एक ऐसी जगह कि जिसे दुनिया की सबसे खतरनाक जगहों में गिना जाता है। एक ऐसी जगह के जिसके बारे में ये मशहूर है कि जो भी इंसान इस जगह से गुजर कर जाता है, अब वो चाहे समुद्री जहाज से जाए या फिर हवाई जहाज से जाए, वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। और तो और इस जगह के बारे में ये भी कहा जाता है कि इस जगह पर पहुंचने के बाद लोगों के कंपास काम करना बंद कर देते हैं, यानी इंसान को ये पता चलना ही बंद हो जाता है कि आखिर वो कौन सी दिशा में है और उसको आगे कौन सी दिशा में जाना है। दोस्तों, दुनिया की खतरनाक और अजीब जगह आखिर कहाँ पर मौजूद है? दोस्तों, दुनिया की ये खतरनाक और अजीब जगह आखिर कहाँ पर मौजूद है और क्या वाकई इसके बारे में दुनिया भर में जितने भी दावे किए जाते हैं वो सच है या फिर एक झूठ है? यही सारी चीजें आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि दुनिया की इस भयानक जगह के बारे में बहुत सारे इस्लामिक रिसर्च स्कॉलर्स का क्या मानना है। दोस्तों, अब अगर बात की जाए इस बारे में कि आखिर दुनिया की ये भयानक जगह कहाँ पर है, तो आपको बताते चले कि ये खतरनाक जगह अटलांटिक महासागर में मौजूद है और इसे बरमूडा ट्रायंगल के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस भयानक जगह की कहानी उस वक्त शुरू हुई जब आज से लगभग 200 साल पहले हमारी दुनिया के कुछ पानी के जहाज लगातार अटलांटिक महासागर की एक खास जगह पर जाकर डूबने लगे। लोगों को जब इस बात का एहसास हुआ कि डूबने वाले सारे जहाज लगभग एक ही जगह पर जाकर डूबे हैं, तो उन लोगों ने उस जगह की और ज्यादा गहराई से रिसर्च की, जिसके बाद ये नतीजा निकला कि ये खास जगह एक त्रिकोण यानी तिकोनी जगह है जो अटलांटिक महासागर में अमेरिका से बिल्कुल मिली हुई है। बस उसी वक्त से ही इस अजीब जगह के किस्से पूरी दुनिया में मशहूर होना शुरू हो गए थे। दोस्तों, बरमूडा ट्रायंगल के बारे में कहा जाता है कि यहाँ से अब तक लगभग 50 से ज्यादा पानी के जहाज और 20 से ज्यादा हवाई जहाज गायब हो चुके हैं, और वो भी ऐसे गायब हुए हैं कि जिनका आज तक कोई निशान नहीं लगाया जा सका। दोस्तों, सबसे पहले सन 1800 में अमेरिका की फौज का एक समुद्री जहाज बरमूडा ट्रायंगल से गायब हुआ था, जिसमें लगभग 91 लोग सवार थे। लाख कोशिशों के बावजूद भी लोगों को उस जहाज को ढूंढने में कामयाबी ना मिल सकी थी और जहाज में सवार 91 लोग ऐसे गायब हो गए थे जैसे मानो वो कभी इस दुनिया में हुआ ही नहीं करते थे। उसके बाद 1814 में एक बार फिर से यूएसएस वास्प नाम का अमेरिका का एक बहरी जहाज बरमूडा ट्रायंगल में गायब हुआ था और उसका भी आज तक कोई पता नहीं लगाया जा सका। उसके बाद 1824 में भी अमेरिका का एक जहाज इसी बरमूडा ट्रायंगल में ही गायब हुआ था और उसमें भी बहुत सारे लोग सवार थे। उनका भी उसके बाद
آج تک کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا ہے اور نہ ہی ان جہازوں میں سے کسی بھی جہاز کا کوئی ملبہ ہاتھ لگ سکا ہے۔ ویسے تو برموڈا ٹرائنگل میں جہازوں کے ڈوبنے کا جو سلسلہ سن 1800 میں شروع ہوا تھا وہ لگاتار جاری رہا اور ایک کے بعد ایک بہت سارے جہاز اس برموڈا ٹرائنگل کے شکار بنتے گئے۔ لیکن لوگوں کو سب سے زیادہ حیرانی اس وقت ہوئی کہ جب دنیا کا ایک بہت بڑا جہاز اس برموڈا ٹرائنگل کے ایریے میں تیرتا ہوا ملا، وہ بھی ایسی حالت میں کہ جب اس جہاز پر کوئی بھی بندہ سوار نہیں تھا، یعنی بغیر کسی انسان کے اکیلا وہ جہاز پانی پر تیر رہا تھا۔ لیکن دوستو، بات یہی پر ختم نہیں ہونے والی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد یہ خلاصہ ہوا کہ جو جہاز برموڈا ٹرائنگل پر تیرتا ہوا ملا تھا وہ کوئی اور جہاز نہیں بلکہ ایک ایسا جہاز تھا کہ جسے آج سے 90 سال پہلے ڈوبا ہوا گھوشت کر دیا گیا تھا۔ یعنی وہ جہاز آج سے 90 سال پہلے ڈوب چکا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر ایک ایسا جہاز جو 90 سال پہلے ڈوب چکا تھا اچانک سے برموڈا ٹرائنگل پر وہ بھی بغیر کسی انسان کے تیرتا ہوا کیسے مل گیا؟ ہماری دنیا میں رہنے والے لوگوں کے لیے برموڈا ٹرائنگل سے جڑی یہ ساری چیزیں ابھی بھی ایک عجوبہ بنی ہوئی تھی کہ اچانک سے 1945 میں برموڈا ٹرائنگل کے اوپر سے ہوائی جہاز غائب ہونا بھی شروع ہو گئے۔ 1945 میں امریکی ایئر فورس کے 5 جہاز جو برموڈا ٹرائنگل کے اوپر سے گزر رہے تھے اچانک سے کہیں غائب ہو گئے، اور ایسے غائب ہوئے کہ جہاز تو جہاز، بعد میں ان کا ملبہ بھی نہیں ڈھونڈا جا سکا۔ لیکن دوستو، تہلکہ اس وقت مچا کہ جب اخبار میں یہ خبر آئی کہ غائب ہونے والے 5 جہازوں کو ڈھونڈنے گئے جہازوں میں سے بھی ایک جہاز لاپتہ ہے، اور اس کا بھی بالکل وہی حال ہوا ہے جو پہلے کے 5 جہازوں کا حال ہوا تھا۔ بس یہ خبر سنتے ہی مانو پوری دنیا میں برموڈا ٹرائنگل کو لے کر افراتفری کا ماحول بن گیا، اور اسی دن سے ہر کوئی برموڈا ٹرائنگل کو ایک شیطانوں کا گھر کہنے لگ گیا۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ برموڈا ٹرائنگل کو ڈیولز ٹرائنگل بھی کہا جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلے کہ بالکل برموڈا ٹرائنگل کی طرح ہی ایک ٹرائنگل جاپان کی سائیڈ میں بھی موجود ہے، اور اس کے بارے میں بھی یہی بات مشہور ہے کہ اس جگہ پر جو بھی انسان جاتا ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غائب ہو جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ اس ٹرائنگل کو خطرناک بتاتے ہوئے یہ اگزامپل بھی دیتے ہیں کہ چنگیز خان کہ جس نے آدھی دنیا کو فتح کر لیا تھا، وہ صرف اسی ٹرائنگل کی وجہ سے جاپان کو فتح نہیں کر پایا تھا، کیونکہ اس کی فوج جب جاپان پر حملہ کرنے کے لیے آئی تھی تو اسی ٹرائنگل میں ڈوب کر ختم ہو گئی تھی۔ حالانکہ دوستو، آپ کو بتاتے چلے کہ چاہے بات جاپان کے ٹرائنگل کی ہو یا پھر برموڈا ٹرائنگل کی، دونوں ہی ٹرائنگل کے بارے میں ویگیانکوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ خطرناک نہیں ہے، بلکہ ان کے بارے میں جو بھی دعوے کیے جاتے ہیں وہ سراسر جھوٹ ہے، اور ان جگہوں پر جتنے بھی ابھی تک حادثے ہوئے ہیں وہ بالکل ویسے ہی ہوئے ہیں جیسے اور جگہ پر ہوتے آئے ہیں۔ لیکن بس اتفاق یہ ہے کہ ان جگہوں پر زیادہ حادثے ہوئے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ان کے بارے میں یہ افواہیں اڑانا شروع کر دیں کہ یہ جگہ خطرناک ہے۔ حالانکہ دوستو، ہم اس بات سے بھی انکار نہیں کر سکتے کہ ویگیانک برموڈا ٹرائنگل کی ساری باتوں کو جھوٹا بتانے کے باوجود بھی ابھی تک کوئی ایسا ٹھوس مضبوط ثبوت نہیں دے سکے ہیں کہ جس کے ذریعے سے لوگوں کو یہ یقین دلایا جا سکے کہ برموڈا ٹرائنگل کے بارے میں جتنی بھی چیزیں ہمیں بتائی جاتی ہے وہ ساری جھوٹی ہے۔ یعنی یہ بتایا جا سکے کہ برموڈا ٹرائنگل ایک نارمل جگہ ہے۔ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ برموڈا ٹرائنگل کے بارے میں الگ الگ مذہب کے لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے، اپنی الگ الگ تھیوری بھی پیش کی ہے۔ کچھ اسلامک اسکالرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ برموڈا ٹرائنگل ہی وہ جگہ ہے کہ جس جگہ پر دجال قید ہے۔ اپنی اس تھیوری کو مضبوط ثابت کرنے کے لیے وہ اسلام کے آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کرتے ہیں جو حضرت تمیم داری سے روایت ہے۔ دوستو، آپ لوگوں کو حدیث سنتے وقت کنفیوژن نہ ہو اسی لیے پہلے ہی بتاتے چلے کہ اس وقت تمیم داری ایک ایسے انسان تھے جو عیسائی دھرم کے ماننے والے تھے، لیکن ایک سمندری حادثے کی وجہ سے انہوں نے اسلام دھرم قبول کر لیا تھا۔ تو وہ کیسے کیا تھا، آگے آپ کو لفظ بلفظ حدیث سناتے ہیں۔
तिरमिजी की हदीस है, फातिमा बिनते कैस रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती है, मैं औरतों के साथ मस्जिद पहुंच गई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की। मैं औरतों की सबसे पहली सफ में थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज के बाद मिंबर पर तशरीफ लाए और फरमाया कि हर कोई अपनी नमाज की जगह पर ही बैठा रहे। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम लोगों को मालूम है कि मैंने तुम्हें क्यों इकट्ठा किया हुआ है? लोगों ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ही इस चीज का ज्यादा इल्म है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम लोगों को किसी रकबत दिलाने या डराने की खातिर इकट्ठा नहीं किया है, बल्कि इसीलिए इकट्ठा किया है कि तमीम दारी एक नसरानी था, वो मेरे पास आया और मुझसे बैत करके मुसलमान हो गया। उसने मुझे एक बात बताई जो मेरी उस बात की मुआफिक पड़ी जो मैं तुम लोगों से दज्जाल की बातें बयान किया करता था। तमीम दारी ने मुझसे बयान किया कि लखम और जजाम की कौम के 30 आदमियों के साथ मैं समुद्री जहाज में सवार हुआ। समंदर की मौज ने उन लोगों को 1 महीने तक परेशान करके रख दिया। आखिरकार वो लोग गुरूब आफ्ताब के वक्त एक जजीरे में जा लगे। फिर वो एक छोटी सी कश्ती में सवार होकर जजीरे में दाखिल हुए। वहां उन्हें एक भारी भरकम जानवर मिला जिसके दुम पर बहुत ज्यादा बाल थे। बालों की वजह से उसके अगले और पिछले हिस्से की पहचान नहीं हो पा रही थी। लोगों ने कहा, ऐ कमबख्त तू क्या चीज है? तो फिर उसने कहा, मैं जसासा हूँ। फिर उन लोगों ने कहा कि ये जसासा क्या भला है? तो उसने कहा कि अच्छा, तुम लोग मेरे साथ उस आदमी के पास चलो जो गिरजा घर में है और तुम्हारे इन सारी बातों का जवाब वो दे देगा। तमीम दारी ने बताया कि जब उस जानवर ने उस गिरजा घर में एक आदमी का नाम लिया तो हम डरे कि कहीं ये शैतान ना हो। खैर, हम लोग चलते हुए उस गिरजा घर में दाखिल हुए तो हमने वहां देखा कि एक बड़े कद का आदमी है। वो इतना लंबा और तगड़ा था और ऐसा शख्स और ऐसा सख्त जकड़ा हुआ आदमी हमने अपनी पूरी जिंदगी में कभी नहीं देखा था। उसके दोनों हाथ गर्दन के साथ थे और दोनों जानों से दोनों टखनों तक सब कुछ जकड़ा हुआ था। फिर हम लोगों ने कहा कि अरे कमबख्त तू क्या चीज है? वो कहने लगा, तुम लोग अब मेरी खबर पर काबू पा गए, यानी अब तो मेरा हाल तुमको मालूम हो जाएगा। पहले तुम लोग अपने बारे में बताओ कि तुम कौन लोग हो। तो हमने कहा कि हम अरबी लोग हैं। हम एक समुद्री जहाज में सवार हुए थे, मगर तूफान की वजह से हम 1 महीने तक उसके रहमो करम पर रहे। इस तरह हम तेरे इस जजीरे में आ गए। फिर हम एक छोटी सी कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। वहां हमें ये तुम्हारा बहुत बालों वाला जानवर मिला। बालों की कसरत से इसका अगला पिछला हिस्सा नजर नहीं आ रहा था। तो हमने उससे कहा कि ये कमबख्त तू क्या चीज है? तू क्या बला है? उसने कहा, मैं जसासा हूँ। हमने कहा, ये जसासा क्या चीज है? तो उस जानवर ने कहा कि तुम लोग उस आदमी के पास चलो जो इस गिरजा घर के अंदर है, वो तुम्हारी खबर का बेहद मुश्ताक है। चुनांचे हम लोग तेजी के साथ तुम्हारी जानिब दौड़ते हुए आ पहुंचे और हम डर गए कि कहीं ये भूत प्रेत ना हो। फिर जंजीरों में जकड़े हुए उस आदमी ने कहा, अच्छा, तुम लोग मुझे बिसान फलस्तीन की एक बस्ती के नखलिस्तान के बारे में बताओ। पूछ, नखलिस्तान के बारे में तू क्या पूछना चाहता है? मैं उसके नखलिस्तान के बारे में पूछना चाहता हूँ, क्या वो फलता है यानी फल देता है? तो हमने कहा कि हाँ, फलता तो है। उसने कहा कि अब अनकरीब वो नहीं फलेगा, यानी कि अनकरीब वो फल नहीं देगा। फिर उसने कहा कि मुझे तिब्रिस्तान के समंदर के बारे में बताओ। तो हमने कहा कि उस समंदर के बारे में तुम क्या पूछना चाहते हो? उसने कहा कि क्या उसमें पानी मौजूद है? हमने कहा कि हाँ, उसमें तो बहुत ज्यादा पानी है। उसने कहा कि अनकरीब उसका पानी सूख जाएगा। फिर उसने कहा, मुझे जुग्र जो मुल्क शाम का एक शहर है, इसके चश्मे के मुतालिक मालूमात दो। हमने कहा, इसके बारे में तुम क्या मालूमात चाहते हो? उसने कहा कि क्या इस चश्मे में पानी है? क्या उस चश्मे के बाशिंदे उस पानी से खेती करते हैं? हमने बताया, हाँ, उसमें तो अभी बहुत पानी है और वहाँ के बाशिंदे उस पानी से खेती बाड़ी करते हैं। फिर उसने हमसे पूछा कि मुझे अरब के नबी के बारे में बताओ। हमने बताया, वो मक्का से निकले और मदीना चले गए। फिर उसने कहा कि क्या अरब ने उस नबी के साथ लड़ाई की? हमने कहा हाँ। उसने कहा,
نبی نے عربوں کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے اسے بتایا کہ وہ اپنے گرد و پیش کے عربوں پر غالب ہوئے اور انہوں نے ان کی اطاعت کی۔ اس نے کہا کہ کیا یہ بات ہو چکی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے کہا آگاہ رہو، عربوں کے لیے اس میں خیر ہے کہ وہ اس نبی کی پیروی کر لے، اور میں تمہیں بتا دوں کہ میں مسیح دجال ہوں۔ ان قریب مجھے نکلنے کی اجازت دی جائے گی، چنانچہ میں نکلوں گا اور پوری زمین کی سیر کروں گا۔ مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کر ساری ہی بستیاں صرف 40 ہی دن میں سر کر لوں گا، یعنی فتح کر لوں گا۔ اگر میں مکہ یا مدینہ میں کسی بھی شہر میں داخل ہونے کی کوشش کروں گا تو وہاں ایک فرشتہ ننگی تلوار لے کر مجھے اس میں داخل ہونے سے روک دے گا، اور اس کے ہر ایک ناکے پر فرشتے ہوں گے جو اس کی چوکیداری کریں گے۔ حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے کہ اتنا بیان کرنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے عصا سے منبر پر مارتے ہوئے فرمایا، یہی مدینہ ہے، یہی طیبہ ہے، یہی طیبہ ہے، خبردار ہو جاؤ۔ کیا میں تم لوگوں کو ایسے حال سے خبر دے چکا ہوں؟ تو سارے لوگوں نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمیم داری کی بات اچھی لگی، جو کہ میری اس وہ بات سے ملتی جلتی ہے جو میں تم لوگوں سے دجال اور مکہ مدینہ کے بارے میں بیان کیا کرتا تھا۔ خبردار، وہ دجال دریائے شام یا دریائے یمن میں ہے نہیں، بلکہ وہ مشرق کی جانب ہے، وہ مشرق کی جانب ہے، وہ مشرق کی جانب ہے۔ پیارے دوستو، مشرق کی جانب بحر ہند ہے، شاید دجال بحر ہند کے کسی جزیرے میں ہو۔ یہ دنیا کا تیسرا سب سے بڑا سمندر ہے اور پرتھوی کی سطح پر موجود پانی کا لگ بھگ 20% حصہ اس میں شامل ہے۔ پیارے دوستو، جانکاروں نے لکھا ہے کہ وہ جزیرہ برموڈا تریکون میں ہی ہے، کیونکہ برموڈا ٹرائنگل میں ایک ایسا جزیرہ موجود ہے جہاں ایک بڑا گرجا پایا جاتا ہے، یعنی ایک چرچ پایا جاتا ہے، اور جہاں کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، اور اگر کوئی وہاں داخل ہونا چاہے تو وہ وہاں سے واپس نہیں آ سکتا۔ یہ جزیرہ کوئی عام جزیرہ نہیں، یہی وجہ ہے کہ گوگل میپ میں اس جزیرے کی لوکیشن نہیں ملتی ہے۔ کئی لوگوں نے یہ دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا ہے کہ اس جزیرے میں امریکی بحری بیڑے داخل ہوتے ہیں لیکن وہ واپس نہیں آتے۔ اب برموڈا ٹرائنگل میں 300 سے زیادہ جزیرے موجود ہے، ایسا کہا جاتا ہے کہ اس علاقے میں 300 سے زیادہ جزیرے موجود ہے۔ اب ان جزیروں میں سے دجال کا کون سا ہے، اس کا صحیح علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی ہے، اور اپنے مقرر وقت پر اللہ کے حکم سے دجال ان جزیروں سے نکل کر انسانی آبادی کی طرف آ جائے گا، جو ہمارے لیے ایک آزمائش اور فتنہ ثابت ہوگی، جس فتنے سے بچنے کے لیے ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں راہ دکھائی ہے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔